बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम तमाम पाकिस्तानियों और बैरून मुल्क मुकीम पाकिस्तानियों को बहुत मुबारक हो। बिल आखिर रोयत हलाल कमेटी की जानिब से फैसला सुना दिया गया है, लेकिन इस साल भी चांद देखने का प्रोसेस माजी की तरह कुछ डिफिकल्ट और इंटरेस्टिंग रहा। इस मरतबा तो कुछ होशरुबा इंकशाफात हुए हैं कि जिस दूरबीन के जरिए चांद देखा जाता रहा वो दूरबीन थी ही उल्टी, और कई घंटे पहले कोशिश की गई कि चांद देखा जाए, लेकिन फिर कुछ समझ नहीं आया और फिर शहादतें कुछ मौसूल हुई और ये अहम फैसला जो है वो बेलाखिर कर लिया गया। एक वीडियो सबसे पहले तो मैं आपको दिखाना चाहता हूं, ये वीडियो देख लीजिए और फिर तमाम तर तफसीलात जो है वो मैं आपके सामने रख देता हूं। ये कैसी मशीन ही उल्टी है, मशीन ही उल्टा मशीन लगा के चांद देख रहे हैं। 15 मौलवियों ने यहाँ पे खड़े होके चांद देखने की भरपूर कोशिश की। मैं हैरान इस चीज पे हो रहा हूँ कि 15 के 15 मौलवी यहाँ आए, पूरा मीडिया यहाँ पे खड़ा हुआ था, फोटो सेशन हुआ, वीडियोग्राफी हुई और यहाँ से चांद देखने के बाद चले गए और मशीन उल्टी है। ये नहीं कि आगे बताएं कि भाई मशीन उल्टी है, बताए चांद देखने आए। ये क्या हो रहा है यार, खुदा की कसम बड़ी शर्मिंदगी हो रही है। तो जो चांद देखने के लिए दूरबीन का इस्तेमाल किया गया वो दूरबीन उल्टी थी और उसके बाद फिर ये तमाम तर प्रोसीजर जो है वो मुकम्मल हुआ। एक शहरी की जानिब से ये दावा किया गया जो कि पेशावर में मुकीम शहरी है, अपने 2 बच्चों के साथ गवाही देने पहुंच गया जोनल रोयत हलाल कमेटी के दफ्तर दीन बहार कॉलोनी के इमरानुद्दीन 2 बच्चों समेत औकाफ हॉल में जारी जोनल रोयत हलाल कमेटी के इजलास में पहुंचे, जहां उन्होंने तस्दीक की और बताया कि उन्होंने जो है कामयाबी से चांद देखा है और उनको बाकी इलाके से भी शहादतें मौसूल हुई है। ये वीडियो भी जरा आप मुलाहिजा कीजिए। तकरीबन 1.5 मिनट तक मैंने 3-4 दफा देखे। पहली दफा मैंने जो देख लिया, फिर इस बच्चे को मैंने दिखा दिया, फिर इस बच्चे को मैंने दिखा दिया, तीनों ने देख लिया। 6:32 ठीक है। आप यकीन से कह सकते हैं कि वो चांद देखा? मैं बिल्कुल जिम्मेवार हूँ। आपने गवाही दी है? मैंने अंदर कमेटी को गवाही दे दी। तो कमेटी का क्या कहना है आपके? वो कहते बस अभी और शहादत आ जाए तो फिर हम ऐलान कर देंगे। इस्लामाबाद पे उन्होंने मुझे ट्रांसफर कर दिया, गवाही ट्रांसफर कर दी। बहुत शुक्रिया। अस्सलाम वालेकुम। तो ये वीडियो आपने मुलाहिजा की है कि किस तरह से शहादत जो है वो दी गई। पहले एक शहरी की जानिब से जोनल दफ्तर में जाकर रोयत हिलाल कमेटी के, और फिर उसके बाद सिर्फ यही नहीं, कुछ और शहादतें भी इसी तरह से जो है सोशल मीडिया पर आप जानते हैं कि लोग देखते हैं और फिर कुछ लोग पोस्ट भी कर देते हैं, ट्विटर पर भी उसका इजहार कर देते हैं। तो इस तरह से कुछ शहादतें मौसूल होने का सिलसिला शुरू हो चुका था। अभी सूरत हाल ये थी कि अगर आज सऊदीया में ईद होती और सऊदी अरब में आज जो है बाकायदा तौर पर ईद उल फितर की नमाज अदा की जाती तो फिर सूरत हाल मुख्तलिफ थी, लेकिन चूंकि सऊदीया में भी ईद नहीं हुई, लिहाजा यहां पर भी मामला जो है वो कुछ मुश्किलें दिखाई दे रहे थे। और अब मुल्क में जो है वो ईद उल फितर का ऐलान जो है वो किया गया है। शवाल का चांद नजर नहीं आया। ईद उल फितर बरोज हफ्ता 21 मार्च को होगी और जो मरकज रोयत हिलाल कमेटी का इजलास इस्लामाबाद में जारी था वो अपने इख्तिताम को पहुंच चुका है। जो कमेटी के चेयरमैन हैं मौलाना अब्दुल खबीर आजाद, उनके ज़ेर सदारत होने वाले इजलास के बाद ये वाजे किया गया है कि रमजान 1447 हिजरी के मुकम्मल 30 रोजे होंगे और ईद उल फितर 21 मार्च 2026 बरोज हफ्ता को मनाई जाएगी। और तकरीबन जो पेशावर कमेटी है जोनल रोयत हिलाल कमेटी, उसको 6 शहादतें मौसूल हुई थी और इसी तरह ये फैसला किया गया है कि ईद जो है वो 21 मार्च बरोज हफ्ताई होगी। तो एक और रोजा और एक और जुमातुल विदा पाकिस्तानियों को नसीब हुआ है। बड़ी अच्छी बात है। अल्लाह ताला सबकी इबादतें और दुआओं को कबूल करे। पाकिस्तानियों को एक और रोजा मिलना एक अच्छे और बड़े ही ठंडे मौसम में, ये यकीन माने कि किसी नेमत से कम नहीं है और अल्लाह ताला सबकी इबादत को कबूल व मंजूर फरमाए। कुछ मजीद डेवलपमेंट्स हैं जिनकी तरफ हम थोड़ी सी बात करते हैं। वीडियो में ईरान ने अगर कतर पर हमला किया तो खतरनाक हद तक जाने से हिचकिचाऊंगा नहीं, और फैसला ये किया गया है कि ईरान को जो है अब टारगेट करना है पहले से ज्यादा कुव्वत के साथ। और मैं तो ये भी पहले कह चुका हूं कि इस वक्त तैयारी कर चुके हैं दुश्मन ईरान के, ईरान पर जो है किसी तरह से
بڑا حملہ کیا جائے اور ایران کو اتنا نقصان پہنچایا جائے کہ آنے والے چند سالوں میں بھی ایران جو ہے وہ سٹیبل نہ ہو سکے، ایران لڑکھڑاتا رہے اور ایران کے لیے جو مسائل ہیں وہ برقرار رہے اور ایران جو ہے اسی طرح سے پریشانی سے دوچار رہے۔ یہ فیصلہ جو ہے ایران کے دشمن کر چکے ہیں۔ ڈونلڈ ٹرمپ کی جانب سے یہ واضح کیا گیا ہے کہ قطری LNG تنصیبات پر اگر دوبارہ حملہ ہوا تو جواب میں ایران پر اس طاقت سے حملہ ہوگا جو انہوں نے پہلے کبھی نہیں دیکھی ہوگی۔ اب آپ ذرا اس ساری صورتحال کو سمجھیں اور ڈاٹس کو کنیکٹ کریں تو معاملہ آپ کو سارا سمجھ آ جائے گا۔ قطر میں اگر حملہ ہو رہا ہے اور قطر میں فوجی اڈے، امریکہ کے فوجی اڈے کو ایران ٹارگٹ کرتا ہے تو پھر اس سے امریکہ کو کیا تکلیف اور ایران کے دشمن ملک کو کیا تکلیف ہے، اور قطر کی اتنی فکر امریکہ کو کیوں ہے جب اس کو فلسطین کی فکر نہیں ہے۔ اس وقت واحد جو مقصد ہے، جو اصل ایشو ہے، وہ صرف اور صرف ٹارگٹ کرنا ہے ایران کو اور نیوکلیئر پاور اس کو بننے دینا نہیں ہے۔ وزیر اعظم پاکستان اور ترک صدر کے درمیان بھی ٹیلی فونک رابطہ ہوا ہے اور دونوں ممالک کے درمیان اتفاق کیا گیا ہے کہ کشیدگی کا حل مذاکرات اور سفارتکاری کے ذریعے ہی ممکن ہے۔ دونوں رہنماؤں نے افغانستان کی صورتحال پر بھی تبادلہ خیال کیا ہے۔ وزیر اعظم نے پاک افغان عارضی جنگ بندی سے متعلق ترکی کے کردار کا اعتراف بھی کیا ہے۔ اور لیٹسٹ ایک ڈیولپمنٹ، ایک بڑی اہم خبر جو آ رہی ہے وہ اس امریکی انٹیلیجنس کے بیان سے متعلق ہے جو کہ دیا گیا ایک سٹیٹمنٹ جس میں پاکستان کو بھی شامل کیا گیا کہ پاکستان کے جو میزائل ہیں وہ امریکہ کو اپنا ہدف رکھتے ہیں یا اس کو اپنی رینج میں لے سکتے ہیں۔ پاکستان نے امریکی ڈائریکٹر قومی انٹیلیجنس کا آج پاکستانی میزائل پروگرام سے متعلق بیان مسترد کر دیا ہے اور ترجمان دفتر خارجہ طاہر الدرابی نے کہا ہے کہ پاکستان کی تصویراتی صلاحیتیں مکمل طور پر دفاعی نوعیت کے لیے ہیں اور کسی طور بھی کسی دوسرے ملک کا امن و استحکام پاکستان جو ہے وہ ٹارگٹ کرنا نہیں چاہتا، نہ ہی کرنے والا ہے۔ جنوبی ایشیا میں امن، سلامتی اور استحکام کے لیے متوازن اور ذمہ دارانہ رویہ ضروری ہے۔ امریکی سینٹ کمیٹی میں سماعت کے دوران امریکی ڈائریکٹر قومی انٹیلیجنس تلسی گبارڈ نے کہا تھا کہ پاکستان کے طویل فاصلے تک مار کرنے والے میزائل پروگرام میں ممکنہ طور پر ایسے بین البراعظمی بیلسٹک میزائل شامل ہو سکتے ہیں جو امریکہ تک ہدف کو نشانہ بنا سکتے ہیں، اور اس سٹیٹمنٹ کی پاکستان کی جانب سے جو ہے وہ تردید کی گئی۔ پاکستان صرف امن چاہتا ہے، پیس چاہتا ہے، پراسپیرٹی چاہتا ہے، خطے میں ترقی اور خوشحالی چاہتا ہے، اور جنگ اور اس طرح کی چیزیں جو ہیں جو کہ خطے کا امن خراب کریں یا دنیا میں جو ہے وہ پیس کی بجائے جو ہے وہ بدامنی پھیلائے، ایسی چیزوں کی پاکستان ہمیشہ سے مخالفت کرتا ہے۔ ویڈیو میں اپنی رائے ضرور آگاہ کریں کامنٹس کے ذریعے، ویڈیو کو لائک کریں، چینل کو سبسکرائب کریں تاکہ اگلی ویڈیو بذریعہ نوٹیفیکیشن آپ کو ملتی رہے۔